बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही कब और कैसे नाजिल हुई? उस वक्त मक्के के हालात क्या थे? सबसे पहले इस्लाम कौन कबूल करे? सबसे पहले नाजिल होने वाले आयत कौन से हैं? दूसरी वही कब नाजिल हुई? ये जानने के लिए इस वीडियो के एंड तक हमारे साथ बने रहिएगा। पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 40 साल के करीब पहुंची थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के के हालात देखकर बहुत गमज़दा रहते थे। लोग बुत परस्ती में डूब गए थे। अपने हकीकी माबूद को छोड़कर पत्थर, दरख्त, चांद, सूरज, पहाड़, दरिया वगैरह चीज़ों को अपना माबूद समझने लगे और अपने हाथों से बनाई हुई मिट्टी और पत्थर की मूर्तों की इबादत करते थे और हमेशा एक दूसरे से लड़ते रहते थे। कत्ल करना, जुआ खेलना, शराब पीना और कई तरह के बुरे काम किया करते थे। इतना ही नहीं और अपने लड़कियों को जिंदा दफन कर देते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्के से कुछ दूर हीरा पहाड़ी पर अकेले वक्त बिताने की आदत थी। वो ज़्यादातर उस पहाड़ी के गार में रहकर अल्लाह ताला की इबादत करते थे और अल्लाह ताला से दुआएं मांगते थे। यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रातों का ज़्यादातर वक्त अल्लाह की इबादत में बिताते थे। एक रात जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले थे, गारे हिरा के अंदर इबादत में मशगूल थे कि अचानक गार में आपके पास एक फरिश्ता ज़ाहिर हुआ। फरिश्ते को देखकर पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैरान हो गए और डर गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने आंखों पर यकीन नहीं हो रहा था। वो फरिश्ता हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम थे जो हमेशा अल्लाह ताला के पैगाम उसके रसूलों तक पहुंचाते रहे। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, इक़रा यानी पढ़िए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाए, मैं नहीं पढ़ सकता। आप कैसे पढ़ सकते थे? आप कभी भी मकतब नहीं गए थे। यही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाए, मैं पढ़ने वाला नहीं हूँ। जिब्रील अलैहिस्सलाम आपके पास आकर निहायत गर्म जोशी के साथ आपको जोर से अपने सीने से दबोचा, फिर छोड़कर कहे, इक़रा पढ़िए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर वही जवाब दिए, मैं पढ़ने वाला नहीं हूँ। फिर जिब्रील अलैहिस्सलाम आपको ज़ोर से अपने सीने से दबोचा, फिर कहा, इक़रा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर वही जवाब दिए, मैं पढ़ने वाला नहीं हूँ। तीसरी मर्तबा फिर जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज़ोर के साथ अपने सीने से दबोचा और छोड़कर कहे, इक़रा। आपको इस बार ऐसा महसूस हुआ कि वो बेहोश हो जाएंगे। फिर फरिश्ते ने कहा, पढ़ो अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया, जिसने इंसान को खून के लोथड़े से पैदा किया। तो पढ़ता रहा, तेरा रब बड़े करम वाला है, जिसने कलम के ज़रिए इल्म सिखाया, जिसने इंसान को वो सिखाया जिसे वो नहीं जानता था। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डरते हुए, कांपते हुए उन अल्फाजों को दोहराए। कुरान मजीद की यही 5 आयत पहली वही के तौर पर अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया। इस हैरत ज़दा तजुर्बे के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर वापस आए। बहुत डरे हुए थे। आपके मुंडों और गर्दनों का दरमियानी हिस्सा खौफ से थरथरा रहा था और हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास पहुंचकर फरमाए, मुझे कंबल उड़ा दो, मुझे कंबल उड़ा दो। खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने आप पर कंबल उड़ा दिए। जब खौफ दूर हुआ, आपकी थरथराहट कम हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से फरमाए, खदीजा मुझको क्या हो गया? ये कहकर गारे हिरा का सारा वाक़या सुनाइए। फिर कहे, खदीजा मुझको क्या हो गया? मुझे अब अपनी जान का खौफ हो गया है। खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाए, हरगिज़ नहीं, आपको अल्लाह कभी रुस्वा न करेगा, क्योंकि आप कभी झूठ नहीं बोलते, हमेशा सच बोलते हैं। आप रिश्तेदारों और अजीज़ों से हुस्न सलूक करते हैं। आप अपने साथियों की मदद करते हैं। आप यकीनन सच्चे वफादार हैं। आप कमज़ोरों की, यतीमों की मदद किया करते हैं, मेहमान नवाजी करते हैं। अल्लाह आपको कोई ज़रर नहीं पहुँचाएगा।
اس کے بعد حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئی۔ وہ ان کے چچا زاد بھائی تھے جو ایک عیسائی عالم تھے، آسمانی کتابوں سے اچھی طرح واقف تھے، اور انجیل جو عیسیٰ علیہ السلام پر عبرانی زبان میں نازل ہوئی اس کا ترجمہ عربی زبان میں کیا کرتے تھے۔ وہ بہت بوڑھے ہو گئے تھے اور وہ اندھے بھی ہو گئے تھے۔ ورقہ بن نوفل نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھے، بتائیے آپ نے کیا دیکھا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ آپ غار حرا میں دیکھے تھے سب کچھ بیان کیے۔ ورقہ بن نوفل نے تمام واقعہ سن کر پکارے، ناموس ناموس، یہ وہی مقدس فرشتہ ہے جو موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوا تھا، یہ جبرائیل علیہ السلام ہے، اور کہے کاش میں اس زمانے میں یعنی نبوت کے دنوں میں جوان ہوتا، اور کاش میں اس وقت تک زندہ رہتا جبکہ آپ کی قوم آپ کو آپ کے وطن سے نکال دے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سب سن کر تعجب سے پوچھا کہ کیا میری قوم کے لوگ مجھے نکال دیں گے جبکہ وہ مجھے امین صادق مانتے ہیں؟ ورقہ بن نوفل نے کہا، ہاں، جو بھی وہ چیز لے کر آئے ہیں جو تم لے کر آئے ہو یعنی نبوت، اس کے ساتھ دشمنی کی گئی ہے۔ اگر میں نے وہ زمانہ پایا تو میں تمہاری پوری مدد کروں گا۔ مگر ورقہ بن نوفل کچھ دنوں کے بعد انتقال کر گئے۔ پھر کچھ وقت تک وہی رک گئی۔ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں پیدل چل رہے تھے کہ اچانک آسمان کی طرف سے ایک آواز سنائی دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سر آسمان کی طرف اٹھائے تو وہی فرشتہ جو غار حرا میں آیا تھا وہ آسمان اور زمین کے بیچ میں ایک کرسی پر بیٹھا ہوا ہے۔ وہ منظر دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر سے ڈر گئے۔ گھر آ کر پھر کمبل اوڑھنے کی خواہش ظاہر کی تو اس وقت اللہ کی طرف سے دوسری وحی نازل ہوئی۔ وہ آیات یہ ہیں، اے کمبل اوڑھ کر لیٹنے والے، اٹھ کھڑا ہو اور لوگوں کو عذاب الہی سے ڈرا، اور اپنے رب کی بڑائی بیان کر، اور اپنے کپڑوں کو پاک صاف رکھ اور گندگی سے دور رہ۔ اس کے بعد وہی تیزی کے ساتھ ایک کے بعد ایک آنے لگی۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اپنی باقی زندگی اللہ کی وحی حاصل کرنے میں لگائے۔ جس وحی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سناتے تھے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں نے یاد کیا اور بھیڑوں کی کھالوں پر لکھا۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ لوگوں تک اللہ کا پیغام پہنچے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو بیان دینے لگے جیسا کہ اللہ نے انہیں کہا تھا۔ کچھ سالوں تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خاندان اور قریبی دوستوں میں بیان دیتے رہے۔ سب سے پہلے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا اللہ پر ایمان لے آئی۔ وہ پہلی خاتون ہے جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر اسلام قبول کیے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والا پہلا لڑکا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچیرے بھائی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو پہلے خادم ایمان لائے وہ حضرت زید بن محمد رضی اللہ تعالی عنہ تھے، اور مردوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پرانے دوست حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ تھے جو پہلے ایمان لائے۔ ہر دوسرے پیغمبر کی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اپنے اور دوسرے لوگوں کا سامنا کرنا پڑا۔ اس سے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مایوس نہیں ہوئے، لوگوں کو بیان دیتے رہے اور اللہ کا پیغام سناتے رہے۔ آپ کو ہمارا یہ واقعہ اچھا لگا تو لائک کیجئے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے، اور ایسے واقعات کے لیے اقرا من قلب چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔